बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, माह रमज़ान का पहला जुमा मुबारक है। इसी के हवाले से बहुत ख़ास मैं वजीफ़ा लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही मुजरब वजीफ़ा है और क्या ही कमाल का वजीफ़ा है। इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि जिसने भी इस वजीफ़े के अल्लाह ताला ने उसके तमाम मसाइल को हल कर दिया है। मेरी प्यारी बहनों, कुरान करीम वो किताब है जिसे इस कायनात के खालिक और मालिक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा। कुरान पाक की तिलावत के बेशुमार फज़ैल हैं और बेशुमार उसकी बरकतें हैं। कुरान पाक में इरशाद बारह ताला है, और हम कुरान में उतारते हैं वो चीज जो ईमान वालों के लिए शिफा है और उनके लिए रहमत है। बनी इसराइल आयत नंबर 82। मेरी प्यारी बहनों, कुरान करीम रब्बे काबा ने खुद फरमाया कि कुरान रहमत और शिफा है। आज हमारा क्या हाल है, हम बीमारियों के लिए दवा करने के लिए डॉक्टरों के पास जाते हैं और कुरान पाक को पढ़ना तो दूर की बात है, कुरान पाक की तरफ देखते भी नहीं हैं। हमें दवा के साथ तिलावत कुरान पाक से भी बरकतें लेनी चाहिए। हमें गौर करना चाहिए कि आज हमारे घर में बेबरकती है, परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, ये सब कुरान पाक की तिलावत ना करने के सबब तो नहीं है। इरशाद बारी ताला है, कुरान पाक दिलों की सेहत है। सूरत यूनुस आयत नंबर 57। मेरे प्यारे बहनों, जो वजीफा मैं लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुई, ये रमजान मुबारक के पहले जुमे का वजीफा है। नमाज जुमा के बाद आपने इस अमल को करना है, ये नहीं कि नमाज असर के बाद शुरू करना है। इंशाल्लाह इस आयत के क्या ही फायदे हैं, जो भी इसके फायदे मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। मेरी प्यारी बहनों, रब्बे कायनात जब उम्मत नबी को बख्शने पर आता है तो तोहफे में रमजान मुबारक देता है। रमजान मुबारक बहुत ही बाबरकत और फजीलत वाला महीना है। माह रमजान की अजमत और रहमतों बरकतों वाला महीना भी इसको कहा जाता है, क्योंकि इसमें बरकतें, रहमतें और फजीलतें इतनी होती है कि बाकी इतने महीनों में नहीं होती जितने के माह रमजान में होती हैं। मेरे प्यारे बहनों, जिस तरह जुमा के दिन को और आसमानी किताबों को उन सबसे ज्यादा कुरान पाक को फजीलत दी है, और इसी तरह 12 महीनों में माह रमजान को बहुत ज्यादा फजीलत हासिल है। माह रमजान को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला अशरा रहमत, दूसरा निजात। पहले अशरे को रहमत कहा जाता है। इस माह की अजमत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है, कुरान पाक का नज़ूल इसी पाक बाबरकत महीने में हुआ। रमजानुल मुबारक की फजीलत और इसके तकाजे ये हैं, अल्लाह ताला ने इस माह मुबारक की निस्बत खास अपनी तरफ फरमाई है। मेरे प्यारी बहनों, रमजानुल मुबारक की फजीलत के हवाले से बहुत ज्यादा हदीस भी मिलती हैं, और जब रमजानुल मुबारक की पहली रात होती है तो शैतान और सरकश जिन कैद कर दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। बस फिर उसका कोई दरवाजा खोला नहीं जाता, और फिर जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, बस उसका कोई दरवाजा बंद नहीं किया जाता। और एक मुनादी करने वाला फरिश्ता ऐलान करता है, ऐ खैर के तलाश करने वाले आगे आ, और शर के तलाश करने वाले रुक जा। और अल्लाह ताला की बहुत से लोगों को दोज़ख से आजाद कर दिया जाता है, और ये रमजानुल मुबारक हर रात को किया जाता है, यानी कि जब तक माह रमजान रहता है हर रात को जहन्नम से जहन्नमियों को आज़ादी मिलती रहती है। रमजानुल मुबारक सबर का महीना और इसका सवाब जन्नत है। ये हमदर्दी और गमखारी का भी महीना है। इस महीने में मोमिन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो कि शब कदर में ईमान के साथ और सवाब की नीयत से इबादत में खड़ा हुआ, उसके तमाम पिछले सगीरा कबीरा गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। और जिसने रमजान मुबारक के रोजे ईमान के साथ सवाब की नीयत से रखे, उसके अगले तमाम गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। रमजान के रोजेदारों के अल्लाह ताला के यहाँ बहुत इनामात और बहुत ज्यादा अजर सवाब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, इंसान का हर नेक अमल खुद उसी के लिए है, मगर रोजा वो खास मेरे लिए है और मैं इसका बदला दूंगा। और रोजा गुनाहों की ढाल है। अगर कोई रोजे से हो, उसे फाश गोई नहीं करनी चाहिए, और ना कोई उसको गलत बात कहनी चाहिए, ना उसको गलत बात सुननी चाहिए, ना कोई शोर मचाना चाहिए। अगर कोई शख्स उसको गाली दे
لڑنا چاہے اس کا جواب صرف یہی دے کہ میں روزے سے ہوں، اس لڑنے والے شخص کو کوئی جواب نہ دے تو اس ذات کی قسم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے کہ روزے دار کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ ہے۔ روزے دار کو دو خوشیاں حاصل ہوتی ہیں، ایک تو جب وہ روزہ افطار کرے گا تو بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اور دوسرا جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا اپنے روزے کا ثواب پا کر بہت زیادہ خوش ہوگا۔ میری پیاری بہنوں، رمضان المبارک میں قرآن پاک پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ قرآن پاک میں رب کعبہ نے خود فرمایا کہ قرآن رحمت اور شفا ہے۔ پاک ہے وہ ذات جس نے انسان کو ایک خاص مقصد کے لیے پیدا فرما کر اس مقصد کاوری کے لیے انبیاء کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ سب سے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کو اتارا۔ قرآن پاک وہ کتاب ہے جو کہ تقریباً سارے 1400 سال سے ہدایت کا نور بانٹ رہی ہے، برکت اور گمراہی سے نجات اور انسانوں کو ہدایات یعنی کہ مسلمان کے ایمان میں زیادتی کا بھی سبب ہے۔ اسی بات کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، جب ان پر اس کی آیت پڑھی جائیں ان کا ایمان ترقی پائے۔ میری پیاری بہنوں، قرآن پاک کی تلاوت سے جہاں ایمانی کیفیات اضافہ ہوتا ہے وہیں پر بہت سی برائیوں سے نجات ملتی ہے اور قرآن پاک کی تلاوت سے ثواب بھی ملتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اللہ تعالیٰ کی کتاب یعنی کہ قرآن پاک سے ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے اور یہ ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہے۔ اور میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، آپ چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ میری پیاری بہنوں، ماہ رمضان کے پہلے جمعے میں عصر کی نماز کے بعد آپ نے اپنی جگہ پر بیٹھے رہنا، یعنی کہ نماز جب آپ ادا کر لیں تو آپ اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں اور وہیں پر بیٹھے بیٹھے آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ میری پیاری بہنوں، آپ آیت الکرسی کو جب آپ شروع کریں گے تو مغرب کی اذان تک پڑھتے رہیں گے، یعنی کہ آپ نے آیت الکرسی کا ورد کرنا ہے۔ مغرب کی اذان ہونے سے کچھ لمحے پہلے آپ نے سورت کو مکمل کر لینا ہے۔ جب آپ دیکھیں کہ مغرب کی اذان کا ٹائم ہونے والا ہے تو پھر آپ سجدے میں چلے جائیں اور سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی پریشانی اپنی مشکلات کے لیے دعا کریں۔ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے آپ نے اس کے مقصد کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ اولاد کے لیے اگر کوئی مسئلہ ہے، اولاد نہیں ہو رہی یا گھر میں لڑائی جھگڑا ہے یا آپ کے رزق میں برکت نہیں ہے، بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے آپ نے اس کا ارادہ کر لینا، یعنی کہ اس کی نیت کر لینی ہے۔ جب آپ سجدے میں جائیں تو اللہ تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر آپ دعا کریں، اور جب آپ سجدے سے سر اٹھائیں گے تو آپ کی تمام نیک حاجات پوری ہو چکی ہوں گے۔ میری پیاری بہنوں، عصر کی نماز کے بعد مسلسل آپ نے مغرب کی اذان سے چند لمحے پہلے تک آپ نے آیت الکرسی کو پڑھنا ہے، اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد آپ نے سجدے میں جانا ہے۔ جو بھی آپ کی نیت ہے، مراد ہے، خواہش ہے، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے، رو کر گڑ گڑا کر۔ تو انشاءاللہ جب آپ سجدے سے سر اٹھائیں گے تو آپ کا دامن خوشیوں سے بھرا ہوگا، آپ کی دعائیں قبول ہو چکی ہوں گی۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ کی معلومات میں بھی اضافہ ہو سکے اور آپ اس سے فائدہ بھی اٹھا سکیں۔ ایک اور آپ سے گزارش کروں گی کہ میری ویڈیو کو دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔